वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे चेयरमैन पीटीआई को साइफर गुमशुदगी केस में बाज़ाब्ता तौर पर शामिल तफ्तीश कर लिया गया। जराये का कहना है कि एफआईए टीम ने जेल में चेयरमैन पीटीआई से 1 घंटे तक पूछगछ की, साइफर गुम होने से मुतालिक सवाल किए। एफआईए टीम की क़यादत डिप्टी डायरेक्टर मियां अयाज कर रहे थे। तफ्तीशी टीम दोपहर 2:15 बजे अटक जेल आई और 3:30 बजे तक चेयरमैन पीटीआई से तहकीकात की। शाह महमूद कुरैशी के इंकशाफात से मुतालिक भी सवालात किए गए। एफआईए इंसदाद दहशतगर्दी विंग ने साइफर कंटेंट और ऑडियो लीक समेत गुमशुदगी मामले पर ऑफिशियल सर्विस एक्ट समेत दीगर दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर रखा है। परवेज खटक कहते हैं साइफर संजीदा मामला है, खुफिया मालूमात आम की गई। पीटीआई पार्लियामेंटेरियन के चेयरमैन ने फरवरी में आम इंतखाबात की पेशगोई करती है। कहा इनका मकसद सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाना है। साबिक वज़ीर दिफा ने कहा कोई अदालत गया तो फिर इंतखाबात में ताखीर हो सकती है। तोशाखाना केस तोहफा लेने या बेचने का नहीं, असासे जाहिर ना करने का है। परवेज खटक की जानिब से कहा गया कि साइफर संजीदा मामला है, खुफिया मालूमात आम की गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के चेयरमैन ने फरवरी में आम इंतखाबात की पेशगोई की है। उनकी जानिब से मजीद कहा गया कि सिर्फ और सिर्फ उनका मकसद खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाना है। साबिक वज़ीर दिफा की जानिब से कहा गया कोई अदालत गया तो फिर इंतखाबात में ताखीर हो सकती है। और बिजली के भारी बिल अवाम के लिए अजाब बन गए। बिल भरने के लिए किसी ने मोटरसाइकिल बेची, कोई बेटी की बालियां बेचने पर मजबूर हो गया। मुस्लिम लीग नून ने आबिद शेर अली को अवाम का हमदर्द बनाकर मैदान में उतार दिया। लीगी रहनुमा भारी टैक्स वापस लेने के लिए निगरां हुकूमत को डराने लगे। आपकी किस्मत बदलेगी। मैं अपने कपड़े बेचूंगा, मैं पैसे दूंगा, कपड़े नहीं दूंगा, महल में इधर देना, मैं अपने कपड़े फाड़ दूंगा। आप गलत कहते थे। महंगी बिजली लोग कसम खुदा की इनको मारेंगे, नहीं लोग रुकेंगे। बिजली से बिल ज्यादा आगे। अपने कपड़े बेचकर अवाम को रिलीफ देने के दावेदार शहबाज शरीफ अवाम को खुदकुशी पर मजबूर करके लंदन चले गए। होशरुबा महंगाई से परेशान शहरी बिजली के भारी बिल देखकर चकरा गए। किसी की खुदकुशी की कोशिश, कोई बिल देखकर बेहोश। भाई क्या हो गया, क्या हो गया? बिजली का कितना बिल आया इस बार आपको? 20,000। 20,000 क्या चला रहा हूँ? एक पंखा। बिल जमा करवाना है कल। अच्छा, अभी तक कोई पैसा नहीं है घर में। यहाँ मेरे रेडी लगाते हैं, लेकिन 12,000 बिल अभी तक जमा करना है तो नहीं हो रहा। इधर सुनियारे किसी दुकान पे आप जाके देख लें, बेचारे ने अपने घर की चीजें ला के बेच के ना बिल जमा करवाने के लिए पैसे कटेगा। 30,947 रुपए। तो अभी ये क्या, ये अंगूठी है, इतने पैसे नहीं मिल रहे, जितना का बिल है इतने पैसे नहीं मिल रहे। मुस्लिम लीग नून जो इस महंगाई और बिजली के बिलों में भारी टैक्स लगाने की असल जिम्मेदार है, अवामी गमो गुस्सा देखकर अवाम दोस्त बनने लगी। आबिद शेर अली को मैदान में उतारा। लीगी रहनुमा ने शहबाज हुकूमत के लगाए टैक्स निगरां हुकूमत से वापस लेने का मुतालबा कर दिया। 55 रुपए बिजली फी यूनिट अवाम को मिलती। कैपेसिटी चार्जेस बंद किए जाए, फिलफौर GST वापस लिया जाए फिलफौर। आबिद शेर अली को ये भी डर है कि लोगों का सब्र जवाब दे गया, अब वो किसी को नहीं छोड़ेंगे। चोर हैं ये, डाकू हैं ये, लोग कसम खुदा की इनको मारेंगे, नहीं लोग रुकेंगे। अब इन्हें भांपनी चाहिए जो अवानों में बैठे, इससे पहले कि अवाम का गजब आप सबके ऊपर आ जाए। बिजली के बिल भरना अवाम के लिए मुश्किल, चीनी और आटा अवाम की कुव्वत खरीद से बाहर। जिम्मेदार लंदन में बैठे फिर इख्तिदार में आने के तरीके ढूंढ रहे हैं। कराची से पेशावर तक बिजली के महंगे बिलों के खिलाफ मुजाहिरे, लोगों ने बिजली के बिल जला दिए। रावलपिंडी में एक बुजुर्ग बेहोश हो गए, शहरी फट पड़े। साबिका हुकूमत को महंगी बिजली का जिम्मेदार ठहरा दिया। निगरान हुकूमत से पहले भी बिल डे बाय डे इंक्रीज हो रहे हैं। क्या बताऊं मैं, 15,000 सैलरी है, 48,000 बिल आया हुआ है। ये जो साबिक वजीर वगैरह सारे थे ना, नून लीग की हुकूमत, इन्होंने बिल में इतना इजाफा किया है, अवाम इतनी परेशान है, यकीन मानने नहीं बता सकते। जो लास्ट हमारी हुकूमत गई है उसने तो टैक्सेस भी इतने बढ़ा दिए हैं। 3-4 दफा तो बिल इजाफा आ रहे हैं, खुदकुशियां कर रहे हैं। साबिका हुकूमत ने इतने टैक्स लगाए हैं, एक बिल 1,300 रुपया और 3,200 रुपए एक्सेस टैक्सेस है। जो तो पहले तो शहबाज शरीफ वाला उसने सारा मुल्क को तबाह कर दिया, बिजली का निजाम दरम बरम कर दिया। टोटल सारा 11,000 रुपया तनख्वाह है, 19,000 रुपया बिल है। अपना कारोबार से बिल्कुल बेजार हो रहे हैं। बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत प्रॉब्लम है। गवर्नमेंट जो 16 माह का कह कर आई थी कि हम महंगाई कम करेंगे, उन्होंने गरीब कम कर दिए। महंगाई करने के लिए आए थे, आगे करके चले गए।
کرائے تے گھراں پہ رہنے 20,000 دا 25,000 روپے دا بل ہے. 1 لاکھ روپے دا بل آئے ہے تو غریب آدمی کیا کرتی. پچھلے مہینے کا بل آیا تھا 9,000 روپے. اس مہینے میرا بل آیا 18,000 روپے. 15,000 بل کیسے ادا کریں گے؟ حکمرانوں نے ہمیں لوٹ کر کھا گیا ہے. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے بجلی کی قیمتوں میں اضافے پر کل ہنگامی اجلاس بلا لیا. وزارت بجلی اور تقسیم کار کمپنیوں کو بریفنگ دینے کی ہدایت. صارفین کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینے کے حوالے سے مشاورت کی جائے گی. کے الیکٹرک عملے پر تشدد ناقابل برداشت ہے. سی ای او مونس الوی نے خبردار کر دیا. کہا عملے کو کسی علاقے میں بھیجیں گے تو کیسے جائے گا. کوئی خرابی ہو گئی تو دور ہونے میں زیادہ دیر لگے گی. بل ادا نہ کرنے کی ترغیب دینے والے چوری پر اکسا رہے ہیں. جو ہمارے لوگوں پہ تشدد ہوا ہے یہ تشدد ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اس سچویشن میں جو لوگ ہیں اگر میں ان کو کہوں گا بھی کہ وہ جا کے کسی ایسے علاقے میں کام کریں تو وہ وہاں پر کیسے جائیں گے. اگر وہاں پہ کوئی فالٹ بنتا ہے تو وہاں کے لوگوں کو ہو سکتا ہے زیادہ عرصے کی آؤٹیج فیس کرنی پڑے. بجلی کا ریٹ فیڈرل گورنمنٹ تعین کرتی ہے اور پورے ملک کے اندر یہ یکساں ہے. ہم نے پچھلے 9 مہینے میں تقریباً 40 ارب روپے کا لاس کیا ہے. تو بھی اس بات کی لوگوں کو اکسانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ بجلی کے بل کی پیمنٹ نہ کریں تو وہ لوگوں کو چوری پہ اکسا رہے ہیں. اس کا امپیکٹ یہ ہو سکتا ہے کراچی شہر کو لوور بجلی سپلائی کا سامنا ہو سکتا ہے. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک. بھارت میں اسکول ٹیچر کا مسلمان بچے سے متعصبانہ رویہ پہاڑا یاد نہ کرنے پر مسلمان بچے کے گال لال کروا دیے. دیگر بچوں سے تھپڑ لگوائے, زور زور سے مارنے کا کہا اور محمدن کہہ کر فکرے بھی کسے. مودی کے انتہا پسند بھارت میں مسلمان بچے کہ آپ اسکول بھی نہ جائیں. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ٹوٹے ہوئے دانت کا واحد حل ڈینٹل امپلانٹ ہے. ڈینٹل سرجن ڈاکٹر عرفان قریشی نے ٹیم پروفیشنلز کی ورکشاپ میں کہا کہ عوام عطائیوں سے بچیں, مستند معالجین کے پاس جائیں. ڈاکٹر عرفان قریشی دنیا کے 100 بہترین ڈاکٹرز میں شامل ہیں. انور خان کی رپورٹ. بہت سارے کویکس ہیں ان کو دیکھنے والا نہیں ہے. سب سے بڑی زیادتی ہے مریضوں کے ساتھ. جو کچھ مجھے تھوڑا بہت آتا ہے میں اپنے جونیئرز کو سکھاؤں. کراچی میں ٹیم پروفیشنل کی جانب سے منعقدہ ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے امپلانٹولوجی سرجن ڈاکٹر عرفان قریشی نے شرکا کو بتایا کہ دانتوں کا جدید طریقہ علاج اس وقت موجود ہے. بہت سارے کویکس ہیں ان کو دیکھنے والا نہیں ہے. سب سے بڑی زیادتی ہے مریضوں کے ساتھ. تو میرا مقصد یہی تھا کہ جو کچھ مجھے تھوڑا بہت آتا ہے میں اپنے جونیئرز کو سکھاؤں. اس وقت سب سے زیادہ ایڈوانسڈ علاج ہے مسنگ دانت کو ریپلیس کرنے کا وہ ڈینٹل امپلانٹس. ورکشاپ میں ملکی و غیر ملکی ماہرین اور گریجویٹ نے شرکت کی. امپلانٹ کیا چیز ہے, ہم کس طرح سے ٹریٹمنٹ پلاننگ کریں, کون سا مٹیریل یوز کریں, اور وہ ہم لوگ ایکچولی اس طریقے سے سمجھایا جاتا ہے کہ ہم اس کو یوز کرتے ہیں. ڈاکٹر عرفان قریشی کو رائل کالج آف سرجن ایڈنبرا اسکاٹ لینڈ میں ممتحن امتحانات کا اعزاز بھی حاصل ہے. وہ رائل کالج آف سرجن گلاسگو اور رائل کالج آف سرجن ایڈنبرا سے بھی ڈگری حاصل کر چکے ہیں. عراق سے تعلق رکھنے والے ڈینٹسٹ کہتے ہیں ورکشاپ میں شرکت ان کے لیے اعزاز ہے. I think he is the only one that have the degree in the Royal College of Surgeon in Edinburgh. ڈاکٹر عرفان قریشی کا نام دنیا کے 100 بہترین ڈاکٹروں کی فہرست میں شامل ہے. کیمرہ مین مستنصر دانش کے ساتھ انور خان, ARY نیوز کراچی. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے ARY.